अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 22 जुलाई 2026 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 7 सफ़र 1448 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। समाजवादी पार्टी के कारकुनों ने मंगल की शाम नई दिल्ली में तलबा पर पुलिस के मुबैना लाठीचार्ज और पार्टी सरबराह अखिलेश यादव की नज़रबंदी की मजम्मत करते हुए मरकजी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज दर्ज कराया। उत्तर प्रदेश असेंबली में एलओपी और समाजवादी पार्टी के एमएलए माता प्रसाद पांडे ने इल्जाम लगाया कि बीजेपी हुकूमत जमहूरियत में यकीन नहीं रखती। ये एक जमहूरी अमल है जिसमें हमें धरने पर बैठने एहतजाज करने का हक हासिल है। इसमें हुकूमत की जरूरत से ज्यादा मदाखलत जरूरत नहीं है। हम सड़कों पर निकलकर अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं। ये जमहूरी अमल का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से ये हुकूमत जमहूरियत पर यकीन नहीं रखती और जमहूरी अमल को खत्म करना चाहती है। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। At MS Degree College for Women, earn your BA, BCom, BSc or BBA in a safe and secure environment. Get a head start with UPSC coaching and business startup incubation. Build your future with confidence. Admissions open for 2026-27. MS Degree College. Choose from 4 branches across Hyderabad. शिवसेना यूबीटी के सरबराह उद्धव ठाकरे मंगल की रात जंतर मंतर पर एहतजाजी मुकाम पर पहुंचे, जहां सीजेपी नीट यूजी पेपर लीक के खिलाफ अपना एहतजाज जारी रखे हुए हैं। कांग्रेस जनता पार्टी ने मुबैना नीट पेपर लीक पर मरकज के खिलाफ अपना एहतजाज तेज कर दिया है। जंतर मंतर के एहतजाजी मुकाम पर उद्धव ठाकरे ने मीडिया को बताया, हमें उम्मीद नहीं थी कि हुकूमत एहतजाज को इस तरह संभालेगी जिस तरह इसने कल किया था। मैं आप यानी मीडिया से बात करना चाहता हूँ। आज मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा हूँ। हम तफसील से बात करेंगे। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी शरद पवार के सरबराह शरद पवार और रुकन पार्लियामेंट सुप्रिया सोले जंतर मंतर एहतजाजी मुकाम पर पहुंचे। मरकजी वज़रा जेपी नड्डा और जितेंद्र सिंह ने जिद्दत पसंद और मौसमियाती कारकुन सोनम वांगचुक से गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में मुलाकात की, जब इन्हें मजीद इलाज के लिए दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल से वहां मुंतकिल किया गया। दिल्ली हाईकोर्ट के हुक्म की तामील में वांगचुक को सफदरजंग अस्पताल से मंगल की रात डिस्चार्ज किया गया और सख्त सिक्योरिटी में एम्बुलेंस में मेदांता ले जाया गया। अस्पताल के हुकाम के मुताबिक इन्हें अंदरूनी अद्वियात की माहिर डॉक्टर सुशीला कटारिया की निगरानी में अस्पताल के इंतहाई निगहदाश्त यूनिट यानी ICU में दाखिल कराया गया। दोनों मरकजी वज़रा और वांगचुक के दरमियान मंगल की रात हुई मुलाकात उस वक्त हुई जब कारकुन ने अपनी गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल जारी रखी, जो आज अपने 25वें दिन में दाखिल हो गई। ये मुलाकात एक दिन बाद हुई जब कारकुन ने कहा कि वो अपनी गैर मुअय्यना भूख हड़ताल उस वक्त तक जारी रखेंगे जब तक एहतजाज करने वाले तलबा रहनुमाओं को पार्लियामेंट हाउस में MP से मिलने की इजाजत नहीं दी जाती। दिल्ली पुलिस ने सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे पथराव और पुलिस कार्रवाई के दावों की तरदीद की। वीडियो और इल्जामात को झूठा और गुमराहकुन करार दिया और शहरियों से गैर तस्दीक शुदा मालूमात शेयर न करने की ताकीद की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट में DCP नई दिल्ली ने कहा, सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ वीडियोस गर्दिश कर रहे हैं जिनमें आज पत्थरबाजी और पुलिस कार्रवाई के वाक़ात का दावा किया गया। ये दावे झूठे और गुमराहकुन हैं। आज ऐसा कोई वाक़ा पेश नहीं आया। शहरियों से दरख्वास्त है कि वो ऐसी वीडियोस पर यकीन ना करें और ना ही शेयर करें और सही मालूमात और अपडेट्स के लिए सिर्फ सरकारी ज़राए पर इन्हिसार करने का मशवरा दिया गया। गुज़िश्ता रोज जंतर मंतर से हजारों तलबा को डंडे मारकर पुलिस ने भगा दिया था और चारों तरफ से घेराबंदी कर दी थी, लेकिन आज इसी जगह पर हजारों की तादाद में तलबा फिर पहुंच गए। इनका मुतालबा है कि वज़ीर तालीम इस्तीफा दें और जब तक इनका इस्तीफा नहीं होता हम इसी तरह एहतजाज करते रहेंगे। और देखिए, गुज़िश्ता रोज मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे को लेकर जिस तरह धरने पर बैठे नौजवान जब पार्लियामेंट की जानिब मार्च करने लगे तो पुलिस ने बेरहमाना लाठीचार्ज करके इन्हें वहां से भगा दिया था। पुलिस लाठीचार्ज में दर्जनों तलबा जख्मी हुए। आज एक बार फिर मुख्तलिफ रास्तों से होते हुए जायवखो पर पहुंचे और नारेबाजी शुरू की। हालांकि जंतर मंतर के चारों तरफ पुलिस ने आहनी रुकावटें खड़ी कर रखी है। इसके बावजूद नौजवान किसी न किसी तरह से जंतर मंतर पहुंच गए और काम शुरू कर दिया है। कांग्रेस जनता पार्टी के सरबराह अभिजीत दीपिके ने अज़्म दोहराया कि नीट की बेज़ाब्तगियों के खिलाफ सख्त जांच, पेपर लीक के मुलजिमीन को सजा दी जाए, किसानों के साथ हमदर्दी का मामला हो, ख्वातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। इस तरह के कई दीगर मसाइल हैं जो फौरी हल तलब हैं, मगर सरकार तलबा की कोई फिक्र नहीं है और ना ही मुल्क के अवाम के जर्रा बराबर भी फिक्र है। दिल्ली के जंतर मंतर पर कांग्रेस जनता पार्टी के एहतजाज के दौरान तलबा पर मुबैना लाठीचार्ज और पुलिस कार्रवाई के खिलाफ मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, उड़ीसा, झारखंड और दीगर रियासतों में तलबा, नौजवानों और सियासी जमातों ने सड़कों पर उतरकर एहतजाज किया और मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफे का मुतालबा किया।
मध्य प्रदेश के जबलपुर में भी तलबा बड़ी तादाद में सड़कों पर निकल आया और नौजवानों को इंसाफ फराहम करने का मुतालबा किया। मुजाहिरीन ने इम्तिहानी निज़ाम में शफाफियत, तलबा के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और दिल्ली में एहतजाज करने वाले तलबा के साथ मुबैना सख्त कार्रवाई के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी, पार्टी लीडर प्रियंका गांधी और समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव समेत मुख्तलिफ कायदीन को वज़ीर-ए-आज़म की रिहाइशगाह के बाहर तलबा की हिमायत में मुजाहरे के दौरान हिरासत में लिए जाने के करीब 3 घंटे बाद मंगल की रात को रिहा कर दिया गया। राहुल गांधी को 76 साल स्टेडियम से रिहा किया गया, जबकि प्रियंका समेत चंद दीगर कायदीन को पहले मंदिर मार्ग थाने ले जाया गया था। कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी की सदर सोनिया गांधी अपनी बेटी प्रियंका ने हिरासत में लिए गए दीगर कायदीन से मिलने मंदिर मार्ग थाने पहुंची थी। बाद में तमाम कायदीन को रिहा कर दिया गया। प्रियंका ने रिहाई के बाद कहा कि अगर लोकसभा में अपोजिशन लीडर को पार्लियामेंट में बोलने की इजाजत नहीं दी जाती और पुरअमन मुजाहरे की इजाजत नहीं मिलती तो अपोजिशन अपनी बात वहां रखेगी जहां मुमकिन होगा। उन्होंने कहा कि मुल्क के बच्चों और नौजवानों के जायज मुतालबात को सुनना हुकूमत की जिम्मेदारी है और जमहूरियत में पुरअमन एहतजाज सबका बुनियादी हक है। उन्होंने कहा कि हमारा मुतालबा शुरू से वाज़ेह है, मुल्क के तालीमी निज़ाम में वसी इस्लाहात होनी चाहिए। मरकजी वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान को इस्तीफा देना चाहिए। नीट बेकायदगियों पर अपने पहले रिमार्क्स में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि पेपर लीक के संगीन गुनाह में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई ताकि कोई भी नौजवानों के मुस्तकबिल के साथ खिलवाड़ ना करे। मोदी ने कहा कि तमाम रियासती हुकूमतों और मरकज को इस मसले पर मुत्तहिद होना चाहिए क्योंकि ये पार्टी सियासत का मसला नहीं बल्कि कौमी मफाद का मामला है। उन्होंने एनडीए अरकान पार्लियामेंट से कहा कि इन्हें गर्मजोशी और इख्वत के साथ अवाम से जुड़ना चाहिए और नौजवानों का भरोसा जीतना चाहिए। इस तबसरे को कॉकरोच जनता पार्टी के संसद मार्च में हिस्सा लेने वाले हजारों नौजवानों को मनाने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है। एनडीए पार्लिमानी पार्टी इजलास के बाद सहाफियों को ब्रीफिंग देते हुए मरकजी वजीर पार्लिमानी उमूर किरण रिजिजू ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने अरकान पार्लियामेंट से कहा कि पेपर लीक की इत्तलात सामने आने के बाद हुकूमत ने फौरी कार्रवाई की और 13 अफराद को गिरफ्तार करते हुए इन्हें जेल भेज दिया। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने कहा इस बात को यकीनी बनाने के लिए तलबा का मुस्तकबिल मुतासिर ना हो। सदर हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकने पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि दिल्ली में तलबा और तालिबात के साथ जो कुछ वाक़यात पेश आए वो मरकजी हुकूमत का मुस्तकिल रवैया है। हुकूमत ने इतने अरसे से जो एहतजाज चल रहा है बातचीत नहीं की। कल क्यों बातचीत की गई? जब तलबा से बात करना था तो बहुत पहले कर लेना चाहिए था। असदुद्दीन ओवैसी ने यहाँ पार्लियामेंट में सहाफ़ियों से बात करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। ओवैसी ने कहा कि जब वकला का दिल्ली में एहतजाज हुआ इसी तरह बदइंतजामी का मुजाहरा किया गया। किसानों का जब लाल किले पर एहतजाज हुआ इसी तरह की बदइंतजामी की गई। सदर मजलिस ने कहा कि सीए के एहतजाज के मौके पर दिल्ली में जो कुछ पेश आया था इसके वीडियोस को दोबारा लगाकर देखें। जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी कैंपस में पुलिस ने घुसकर लाइब्रेरी और कैंटीन में दाखिल होकर तलबा के साथ मारपीट की थी। यहाँ तक कि एक तालिब इल्म की आंख ज़ाया हो गई थी। कई हफ्तों से एहतजाज चल रहा है, हुकूमत ने बातचीत क्यों नहीं की? कल क्यों बातचीत की गई? यह मुकम्मल बदइंतजामी है। तेलंगाना में एसआईआर का अमल मुकम्मल होने के लिए अब 10 या 12 दिन बाकी है, लेकिन रियासती हुकूमत की जानिब से फैमिली कार्ड या पीआरसी परमानेंट रेसिडेंसी कार्ड की इजराई के सिलसिले में कोई अहकाम जारी नहीं किए गए, जबकि पड़ोसी रियासत कर्नाटक में हुकूमत ने शहरियों के घर तक पीआरसी की डिलीवरी शुरू कर दी है। हुकूमत कर्नाटक ने जो मुस्तकिल रिहायशी कार्ड की इजराई का फैसला करते हुए जो अहकाम जारी किए थे इनके मुताबिक अब कार्ड्स की होम डिलीवरी दी जाने लगी है, लेकिन तेलंगाना में हुकूमत बारहा मुतवज्जे करवाने के बावजूद फैमिली कार्ड या मुस्तकिल रिहायशी सर्टिफिकेट की इजराई के सिलसिले में कोई फैसला नहीं किया गया। हालांकि गुज़श्ता चंद दिन कबल इस बात की इत्तला मौसूल हुई थी कि रियासती हुकूमत ने इस सिलसिले में काबीना ज़िली कमेटी को जायजा लेने की हिदायत दी हुई है और तौक़े की जा रही थी कि गुज़श्ता जुम्मे को हुए रियासती काबीना के इजलास में पीआरसी या फैमिली कार्ड की इजराई के सिलसिले में क़तई फैसला किया जाएगा, लेकिन काबीना के इजलास में इस सिलसिले में कोई मुशावरत नहीं हुई, जिसके नतीजे में तेलंगाना के शहरियों बिलखुसूस इन शहरियों में जिन्हें नोटिस मौसूल होने का खदशा है तशवीश पैदा हो रही है। हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर आरवी कन्नन ने रियासत में जारी वोटर लिस्टों की खुसूसी जामे नजरसानी एसआईआर मुहिम के हवाले से इंतहाई अहम और वाज़ेह बयान जारी किया है। उन्होंने सराहत के साथ ऐलान किया है कि एसआईआर मुहिम की आखिरी तारीख में अब दोबारा कोई तोसी नहीं की जाएगी। उन्होंने हैदराबाद के तमाम वोटर से अपील की है कि वो अपने इन्यूमरेशन फॉर्म्स बिना किसी ताखीर के फौरी तौर पर अपने मुतालिका बूथ लेवल ऑफिसर्स के हवाले कर दें। आरवी कन्नन ने बताया कि कई वोटर्स ये सोचकर फॉर्म्स रोके हुए हैं कि इनके पास 3 अगस्त तक का वक्त मौजूद है। उन्होंने खबरदार किया कि तमाम वसूलशुदा फॉर्म्स को ऑनलाइन सिस्टम में प्रोसेस और डिजिटलाइजेशन करना ज़रूरी होता है। अगर वोटर्स ने आखिरी दिनों तक फॉर्म जमा कराने में ताखीर की तो आखिरी वक्त में पोर्टल पर तो बोझ पड़ने के बाद सर्वर डाउन हो सकता है, जिसकी वजह से इंदराज से महरूमी का खतरा रहेगा।
ریاست تلنگانہ میں ووٹر لسٹوں کی خصوصی جامع نظر ثانی SIR مہم کے دوران ایک انتہائی سنگین اور چونکا دینے والا معاملہ سامنے آیا ہے۔ غیر مصدقہ خانگی موبائل ایپ کی جانب سے موجودہ SIR مہم کا حساس ڈیٹا اور ووٹرز کے زمرے 2, 1 اور 3 کا اسٹیٹس سرعام دکھایا جا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے ووٹر لسٹ سے حذف یا منتقل کیے جانے والے شہریوں کے خفیہ ڈیٹا کا اس طرح ایک نجی ایپ پر نظر آنا شہریوں کے لیے شدید تشویش کا باعث بن گیا ہے اور اس سے عوام تشویش میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ اس انکشاف کے بعد الیکشن کمیشن آف انڈیا کے ڈیٹا سیکیورٹی اور سائبر تحفظ کے دعووں کی خلئی کھل گئی ہے۔ سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کا انتہائی خفیہ اور داخلی ڈیٹا کسی خانگی تھرڈ پارٹی یا ایپ ڈیولپرز کے پاس کیسے منتقل ہوا اور کس کی اجازت سے اسے عوامی سطح پر رسائی دی گئی۔ دہلی کے جنتر منتر پر طلبہ پر احتجاج اور لاٹھی چارج کے خلاف اظہار یکجہتی کرتے ہوئے SFI، AISF، PDSU اور AIFDS کی ریاستی کمیٹیوں نے مشترکہ طور پر حیدرآباد میں چلو لوک بھون احتجاجی پروگرام منعقد کیا جو کشیدگی میں تبدیل ہو گیا۔ خیرتباد سگنل سے لوک بھون کی جانب مارچ کرنے کی کوشش کرنے والے طلبہ کو پولیس نے روک دیا، جس کے بعد پولیس اور مظاہرین کے درمیان شدید دھکم پیل اور تلخ کلامی ہوئی۔ پولیس نے لوک بھون کی طرف بڑھنے والے طلبہ کو زبردستی روکا، کئی طلبہ کو سڑک پر گھسیٹا اور متعدد طلبہ تنظیموں کے قائدین کو حراست میں لے لیا۔ ادارہ سیاست کے محبوب حسین جگر کیریئر گائیڈنس سینٹر واقع دفتر سیاست ہیبٹس میں پائتھون فل اسٹیک ڈیولپمنٹ وتھ AI ٹولز کا آج چہارشنبے کی شام 8 بجے سے ادارہ سیاست کے جگر ہال میں فری ماسٹر کلاس منعقد ہو رہی ہے۔ خواہش مند امیدوار اس انہوں نے موقع سے استفادہ حاصل کریں۔ ملک و بیرون ملک میں پائتھون فل اسٹیک ڈیولپمنٹ وتھ AI ٹولز کی مانگ کو دیکھتے ہوئے ادارہ سیاست نے ان کورسز کا آغاز عمل میں لایا۔ کوئی بھی گروپ کے افراد اس سنہرے موقع سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ کورسز میں HTML، MySQL، CSS، JavaScript، Django، Python، ChatGPT، Gemini وغیرہ کرایا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے ان فون نمبرات پر رابطہ پیدا کیجیے۔ فون نمبر ہے 9000191481 9393876978۔ میرپیٹ پولیس اسٹیشن کے حدود میں انتقامی کارروائی کے طور پر راڈی شیٹر کا قتل کر دیا گیا۔ قتل کے بعد ملزم نے انسٹاگرام پر لائیو ویڈیو کے ذریعے پولیس کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ وہ اسے پکڑ نہیں سکتی۔ تفصیلات کے مطابق سوری نامی شخص کے خلاف ورنگل، حیدرآباد اور ملکاجگری پولیس اسٹیشنوں کے حدود میں کئی مقدمات درج ہے اور وہ راڈی شیٹر بتایا گیا۔ اسے شہر بدر کر دیا گیا تھا۔ ماضی میں وہ اپنی بیوی اور برادر نسبتی سلمان کے قتل کیس میں ملوث بتایا گیا ہے۔ سوری اپنی دوسری بیوی کے بھائی کی سالگرہ کی تقریب میں شرکت کے لیے شہر کے علاقے نندانم میں آیا ہوا تھا۔ سوری کی آمد کی اطلاع ملتے ہی مقتول سلمان کا بھائی وہاں پہنچا اور اس نے سوری کی آنکھوں میں مرچ اسپرے چھڑک کر اس پر خنجر سے وار کر دیا، جس کے نتیجے میں سوری شدید طور پر زخمی ہو گیا۔ اسے علاج کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا جہاں وہ زخموں سے جاں بحق نہ ہو سکا۔ کورٹلہ شہر میں آج فلمی انداز میں ایک بس کی چوری ہو گئی اور چور تقریباً 25 کلومیٹر دور تک گاڑی لے گیا۔ اس دوران اس نے 2 افراد کو ٹکر دے دی۔ تفصیلات کے مطابق کورٹلہ بس اسٹینڈ سے ایک نامعلوم شخص نے ڈرائیور کنڈکٹر کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بس کی چوری کر لی۔ قومی شاہراہ 63 نظام آباد روڈ پر تیز رفتاری کے ساتھ جا رہا تھا۔ اس نے دیسائی بیڑی فیکٹری کے روبرو بلال پورہ رام نگر سے قومی شاہراہ پر سید شکیل 48 سالہ کو جو اپنی TVS ایکسل پر آ رہے تھے انہیں عقبی سمت سے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں وہ زخمی ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی کورٹلہ پولیس نے مٹپلی پولیس کو اس کی اطلاع دی، جبکہ کورٹلہ پولیس بھی اس بس کا تعاقب کر رہی تھی کہ مٹپلی حدود میں بھی اس بس نے ایک اور بائک کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار زخمی ہو گیا۔ اس دوران پولیس نے سرقہ ہوئی بس کا تعاقب کیا۔ خوف کے عالم میں ڈرائیور برق رفتاری سے بس چلا رہا تھا کہ گاڑی کمرپلی گنڈی علاقے میں درخت سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے بعد ڈرائیور فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ پولیس نے اسے حراست میں لے کر مٹپلی پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ چیف الیکٹرل آفیسر سدرشن ریڈی نے ہدایت دی ہے کہ ریاست میں جاری اسپیشل انٹینسیو ریویژن کے تمام مراحل مقررہ وقت میں مکمل کیے جائیں۔ انہوں نے GHMC کمشنر اور تمام اضلاع کے انتخابی عہدیداروں کے ساتھ ویڈیو کانفرنس کے دوران یہ ہدایت جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر ووٹرز نے آن لائن انومیشن فارم جمع کر دیا ہے تو BLOs انہیں ہارڈ کاپی جمع کرانے کے لیے پریشان نہ کریں۔ اسی طرح فارم جمع کرانے کے لیے آدھار کارڈ کو لازمی قرار نہ دیا جائے، بلکہ ووٹروں کو ہر ممکن مدد فراہم کی جائے اور ان کی شکایت کا بروقت ازالہ کیا جائے۔ کپڑا بینک حیدرآباد کی 9ویں سالگرہ کے موقع پر نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے شہر میں مستحق و ضرورت مند لوگوں کے لیے روٹی بینک شروع کرنے پر زور دیا تھا اور اسے تحریک پا کر جناب افتخار حسین سیکریٹری فیض ایمٹس کی قیادت میں غربا میں کھانے کی تقسیم شروع کی گئی، جس کے بہتر نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ افتخار حسین کے مطابق شہر کے مختلف مقامات پر ضرورت مندوں و بے سہارا بے آسرا لوگوں میں 7 جون 2026 سے کھانے کی تقسیم شروع کی گئی، جس پر اب تک 6,45,880 روپے خرچ کیے گئے اور کھانے کے 10,461 باکس کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔
یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری ہوگا کہ یکم محرم تا 13 محرم ہر روز حیدرآباد اور سکندرآباد کے مختلف علاقوں میں فیض عام کی ٹیموں نے گشت کر کے بے گھر بے آسرا مستحقین کو ڈھونڈ کر انہیں کھانے کے باکس اور پانی کی بوتلیں فراہم کی۔ فیض عام ٹرسٹ نے اس پروگرام کو ضرورت مندوں کو کھانا کھلائیے کا نام دیا ہے۔ اردو صحافت کی تاریخ بہت وسیع بلکہ شاندار بھی ہے، جس میں تحریک آزادی کے دوران اخبارات اور رسائل نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا۔ اردو صحافت ڈیجیٹل اور پرنٹ میڈیا دونوں شکلوں میں دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، جو اردو داں طبقے کو مقامی اور بین الاقوامی خبروں سے منسلک رکھتی ہے۔ جیسے جیسے زبان نے ترقی کی منازل طے کیے، ویسے ویسے اردو صحافت نے بھی کئی مراحل پورے کیے۔ آج ہم جدید ترین میڈیا، کمپیوٹر، انٹرنیٹ کے دور میں ہیں۔ زمانے کے ساتھ ساتھ اردو صحافت کا غرور روزنامہ سیاست کے انتظامیہ نے بھی بدلتے وقت کے ساتھ ہر روز نئی تبدیلیوں کے ذریعے اخبار سیاست کو سنوارتے ہوئے اپنے معیار کو بلندیوں تک پہنچایا۔ اخبار کو خبروں کی ترسیل تک محدود نہیں رکھا، بلکہ ایک تحریک کی شکل دیتے ہوئے فلاحی، سماجی، سیاسی، تعلیمی خدمات کے ذریعے ترقی کی سمت گامزن ہے۔ جناب عابد علی خان مرحوم اور محبوب حسین جگر مرحوم نے جس پودے کو لگایا تھا، آج وہ پودا اتنا تناور درخت کی شکل اختیار کر گیا، جبکہ زاہد علی خان صاحب کی سرپرستی میں نوجوان صحافی جناب عامر علی خان نے جس انداز میں اس درخت کی آبیاری کر رہے ہیں، تفصیلات کو بیان کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ دنیا جانتی ہے۔ ویسے صحافت اب عامر علی خان صاحب کی وراثت ہے۔ انہوں نے زمانے کی رفتار کے ساتھ ساتھ قدم بڑھاتے ہوئے کئی ایک نئی اسکیموں کو روشناس کرایا۔ ان کے بے لوث خدمات کو ساری ریاست کے مسلمان دیکھ رہے ہیں۔ ان میں ملت کے لیے تڑپ ہے اور نئی نسل کو مسلسل اپنی رہنمائی کے ذریعے درخشاں مستقبل کی راہ بنانے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھے ہوئے ہیں۔ شہر حیدرآباد سے ہٹ کر اضلاع کے طلباء و طالبات کی تعلیمی ذمہ داری بھی انہوں نے اٹھا رکھی ہے۔ آج اقلیتوں کی ایک امید بن کر عامر علی خان صاحب نے نوجوانوں کے دلوں میں اپنی منفرد جگہ بنا لی ہے۔ یقیناً دوسروں کی تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے جو انسان اس کی مدد کے لیے آگے آتا ہے، تو خدا کی نصرت بھی اس شخص کے ساتھ ہوتی ہے۔ اب عامر علی خان صاحب نے سیاست NXT ایپ کا آغاز کرتے ہوئے جدید پلیٹ فارم کے ذریعے نئی نسل کو میڈیا تک رسائی حاصل کرتے ہوئے عوامی مسائل کو حکومت کی چوکھٹ تک پہنچانے کے لیے ایک مؤثر پلیٹ فارم مہیا کیا ہے۔ یہ قدم اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ سیاست روایت اور جدت کا حسین امتزاج ہے۔ سیاست نیکسٹ کے آغاز پر نرمل سے ایک وفد سید جلیل اظہر، اسٹاف رپورٹر روزنامہ سیاست شیخ شبیر، چیئرمین آئیڈیل گروپ آف اسکول شیخ جبار NRI نے ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان، جناب عامر علی خان کو شال پوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر جناب فخر علی خان، نوید احمد خان، سید خلیل اکمل NRI موجود تھے۔